पख्तूनख्वा के दारुल पेशावर में कुछ रोज कबल एक तकरीब में अमीन गंडापुर साहब मौजूद थे, वजीर आला, और वहां अफगान वफ्द मौजूद था। इस मौके पर पाकिस्तान का कौमी तराना बजाया गया तो वो तालिबान उठा ही नहीं, और एक शोर मच गया कि साहब ये क्या बात हुई, पाकिस्तान के कौमी तराने पर उठा ही नहीं। हालांकि ये हमें बेचा गया था ये मामला कि जब वो आएंगे तो भाई पाकिस्तान के साथ तो अफगानिस्तान का ताल्लुकात बेइंतहा अच्छे हो जाएंगे और बहुत गहरा ताल्लुक बन जाएगा। हमेशा की तरह आपके साथ एक और फ्रॉड हुआ है। आइए जरा इस फ्रॉड को गौर करते हैं और देखते हैं। हमारे यहां 2-3 चीजें आपको गलत बेची गई हैं। इससे पहले कि मैं उन पूरे तसलसल से इस पर बात करूं, मैंने इसके बाद एक ट्वीट में लिखा था कि पहला सवाल ये होना चाहिए, पहला सवाल, कि क्या पाकिस्तान ने काबुल पर तालिबान के कब्जे को कबूल कर लिया है, तस्लीम किया है, या इस हुकूमत को तस्लीम करता है पाकिस्तान? अगर तस्लीम करता है तो फिर ऐलान कर दे, अगर नहीं करता है तो फिर सरकारी तकरीबात में ये लोग कर क्या रहे हैं, जिनको सिफारती आदाब का ही नहीं पता कि कौमी तराने पर खड़ा हुआ जाता है या नहीं हुआ जाता। आज ऐसे ही मनाजिर ईरान में भी नजर आए, जहां पर ईरान के कौमी तराने पर भी ये लोग खड़े नहीं हुए। तो सवाल फिर यही है कि सरकारी तकरीबात में आप बुला क्यों रहे हैं? यूरोप या दीगर ममालिक तो उनसे उतना ही राब्ता रखने की कोशिश कर रहे हैं जितना नागुजीर है, कोई मजबूरी है, खवातीन के हुकूक का कोई मामला है या कोई बहुत जरूरी इमदादी मामला है, उस सिलसिले में तो गुफ्तगू हो रही है उनसे, लेकिन नागुजीर सिफारती राब्तों के अलावा किसी सूरत कोई राब्ता नहीं हो रहा है। आइए जरा दूसरा मामला, जो दूसरा फ्रॉड है आपके साथ, वो बांट लेते हैं। हमें बताया गया कि जी ये जो अमेरिका की शिकस्त हो गई है और वहां पर अब दो इस्लामी निजाम आ गया है, और बड़े देखिए ना कितनी कमाल कर दिया, 20 साल तक भी अमेरिका और पूरी दुनिया शिकस्त नहीं दे सकी, और देखिए वो जीत गए। और वो हमारे ख्वाजा आसिफ साहब ने तो लिख दिया कि वो ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है। और इधर वजीर आजम उस वक्त इमरान खान हुआ करते थे, उन्होंने कहा जी कि अफगानों ने जंजीरें तोड़ दी हैं गुलामी की, और शाह महमूद ने कहा जी कि अब तो वो बहुत समझदार हो गए हैं। ये सारे 2 नंबरियां आपके साथ की गई हैं। आइए जरा जज्बात एक तरफ रख के वाकई देखते हैं कि क्या वाकई वो कामयाब हुए हैं। भाई पहला मामला यह है कि 9/11 के बाद जब वहां तबाही हुई थी न्यूयॉर्क में और दीगर मकामात पर, उस वक्त अमेरिका ने अफगानिस्तान पर, उस वक्त मुल्ला उमर की ऐसी काबिज हुकूमत थी, लेकिन वो बेशुमार ममालिक की तस्लीम करदा थी। ऐसे में उनको कहा गया था कि आप दहशतगर्दों को, खासतौर पर ओसामा बिन लादेन को हमारे हवाले कर दें, ये कहा गया था। और उस वक्त उन्होंने साफ इनकार कर दिया था। इस हमले के एक हफ्ते बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने तकरीर की थी, और वो तकरीर है अहम। एक हफ्ते बाद, करीब 10 दिन बाद, यानी 21 तारीख को सितंबर को वो तकरीर की गई थी। और वो तकरीर ये थी, उसमें 4 बुनियादी चीजें थी। देखना ही होगा कि वो 4 बुनियादी चीजें अमेरिका अचीव कर पाया या नहीं कर पाया। अगर वो कर पाया तो फिर सवाल ये नहीं होगा, फिर आप ये तो कह सकते हैं कि अमेरिका और आलमी दुनिया की खुदगर्जी है कि अफगानिस्तान के लोगों को वहां छोड़ के वो फरार हो गए और सब कुछ, लेकिन ये नहीं कह सकेंगे आप कि शिकस्त खा गए, क्योंकि शिकस्त अगर खा गए तो फिर देखना ही पड़ेगा कि वो जो 4 बुनियादी अनासिर थे वो पूरे कर पाए या नहीं कर पाए। पहला था कि उस वाकये में मुलव्विस तमाम दहशतगर्दों को हमारे हवाले कर दो, खासतौर पर ओसामा बिन लादेन को, तो वो तो मार दिया। दूसरा था कि वहां अफगानिस्तान में जितने भी जो तरबियती मराकज हैं उनका एक्सेस दिया जाए हमें, ताकि हम देख सकें कि वहां हो क्या रहा है। अब इस बीच में ड्रोन टेक्नोलॉजी इतनी आगे बढ़ गई है कि अफगानिस्तान अमेरिका की नजर में एक हथेली की तरह है, सब कुछ नजर आ रहा है, ऊपर से सब कुछ देखा जा रहा है। फिर तीसरा मुतालिबा था कि ये वादा किया जाए कि आइंदा ये जो अलकायदा है या इस तरह की कोई तंजीम है वो हमारे यहाँ इस अफगानिस्तान में काम नहीं करेगी। उसको तो अमेरिका ने मार मार के खत्म ही कर दिया, आपने उसका नाम भी नहीं सुना होगा। अब आप दाइश वगैरह का नाम सुनते तो सुने, इसका नाम नहीं सुनते आप। और उसके बाद चौथा और आखिरी मुतालिबा था कि अफगान तालिबान गारंटी दें कि आइंदा यहां से अमेरिका या उसके किसी इत्यादि पर हमला नहीं होगा। जो दोहा मुज़ाकिरात हैं उसमें अफगानिस्तान के जो ये तालिबान, इन्होंने ये गारंटी किया, और इसलिए इसके बाद अमेरिका वहां से क्या है, अमेरिका के किसी फौजी पर कोई गोली नहीं चलाई गई। अमेरिका अपने ये 4 मकासद पूरे करके गया। यहां पर उस वक्त गुफ्तगू ये नहीं हो रही थी कि आप फरार हो रहे हैं, उस वक्त गुफ्तगू हो रही थी कि आप खुदगर्जी कर रहे हैं। अमेरिका कह रहा था कि हमारे तो मकासद पूरे हो गए, हमने क्यों ठेका लिया हुआ है वहां पर एक कौम को बनाने का, हमने वहां फौज बना दी है, पुलिस बना दी है, खुद लड़ें, वो खुद देखें, हम क्यों बैठे रहे। यहां पर लिटरली जर्मनी में भी ये सवाल हुए, यही गुफ्तगू हो रही थी। और यहां पर कौमी मीडिया पर ही कहा जा रहा था कि भाई 20 साल हम आ रहे हैं, अगर 20 साल में एक पूरी कौम तैयार हुई है और वो मुल्क में जमहूरियत या अपनी इक़्तिदार आला की हिफाजत नहीं कर सकती और
یہ جو اس انداز کے عناصر ہیں یہ اس پر قبضہ کر لیں گے تو پھر ہم نہیں کر سکتے، ہم 20 سال اور رک جائیں گے تب بھی نہیں ہو سکتا۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ 40,000 بھی نہیں تھے، یہ وہاں پر آئے ہیں اور 3 لاکھ 3.5 لاکھ ٹرینڈ فوج افغانستان کی اور پولیس اور حکومت یہ سب فرار ہو گئے ہیں۔ ہماری ایک افغان دوست نے کہا جی کہ آپ یہ فرار کا لفظ استعمال نہیں کریں، معیوب لگ رہا ہے۔ تو صاحب فرار کی جگہ کوئی اچھا لفظ استعمال کر لیں، لیکن وہاں پر اپنی قوم، اپنے بچوں، اپنی بچیوں، اپنی خواتین کو ان درندوں کے آگے چھوڑ کے ہتھیار پھینک کے بھاگنا، یہ تو بہت افسوسناک بات ہے۔ کسی بھی حالت میں وہاں پر سارے کے سارے مر جاتے لیکن ان کو آگے بڑھنے نہیں دینا چاہیے تھا۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ کوئی، آپ امریکہ کو تو بلیم دے سکتے ہیں، ہمارے افغان دوست پاکستان کو بھی بلیم دے سکتے ہیں، دینا بھی چاہیے، ایران کو بھی دے سکتے ہیں، بھارت کو بھی کسی کو چاہیے آپ جس کو چاہیں بلیم دے دیں، بین الاقوامی طاقتوں کو بھی گالیاں دے دیں۔ لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بھائی، آپ کی اپنی حکومت تھی، ایک جمہوری حکومت تھی۔ اشرف غنی صاحب بستہ لے کے کہیں نکل گئے، وزیر دفاع کہیں نکل گئے، وزیر خزانہ کہیں نکل گئے، اور پورے کا پورا علاقہ، پوری کی پوری فوج وہ غائب ہو گئی، ہوا میں تحلیل ہو گئی، ایک گولی تک نہیں چلی۔ تو یہ ہے کہانی۔ اس کا مورد الزام آپ کسی کو بھی ٹھہرائیں، لیکن پرائم رسپانسبلٹی تو آپ کی تھی۔ ابھی ہمارے بہت سارے دوست ہیں جو پاکستان میں افغان جھنڈا لہرا رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لہرائیں آپ، پاکستان کے جھنڈے اتار بھی رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، اتاریں بھی آپ۔ لیکن آپ صاحب، یہ جھنڈا اب وہاں لہرانا تھا اپنے کابل میں، وہاں پر وہ دوسرا جھنڈا لہرا رہے ہیں، اور اس میں ظاہر ہے پاکستان کی بھی اور دیگر جو پڑوسی ممالک ہیں ان کی بھی پراکسیز بھی شامل ہیں، سب کچھ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ان لوگوں کا کردار، ان ممالک کا کردار کوئی اچھا نہیں ہے آپ کے ساتھ، اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے، 10 بار بات کر چکے ہیں۔ لیکن آج خود احتسابی کی بات کر لیں ذرا، یہ تو برے ہیں۔ پاکستان میں بھی یہ کہا جاتا ہے جی بھارت بھی برا ہے، افغانستان بھی برا ہے، ایران بھی برا ہے، چین بھی، سب ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ہم اکیلے ہیں۔ لیکن معاملہ آخر میں یہی ہوتا ہے صاحب کہ آپ خود کہاں کھڑے ہیں، آپ خود اپنی قوم، اپنی آزادی، اپنی خواتین، اپنے بچوں، اپنے مستقبل، اس کی حفاظت کے لیے کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے؟ اگر نہیں کھڑے تو صاحب پوری دنیا کو آپ گالیاں دیتے رہیں، لیکن آخر میں پوچھا آپ سے ہی جائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، میری ذاتی رائے میں، اب یہ طالبان اس پہ کھڑے ہوئے ہیں یا نہیں کھڑے ہوئے یہ عام نہیں ہے۔ عام بات یہ ہے کہ پہلی بات ہے کہ پاکستان کو، اگر ان کو پوری دنیا نے ایکسیپٹ نہیں کیا ہوا تو پاکستان کو بھی ان کو اپنی اس انداز سے اپنی سرکاری تقریبات میں مدعو نہیں کرنا چاہیے، ان سے اتنا ہی رابطہ رکھنا چاہیے جتنا رابطہ آپ اس کے لیے ضروری تھا۔ اور دوسری بات یہ جو انتہائی اہم ہے وہ یہ کہ جب سے ان کی حکومت آئی ہے وہاں پر، جب سے انہوں نے وہاں قبضہ کیا ہے کابل پر، آپ دیکھیں پاکستان میں کیا حال ہوا ہے۔ جو آپ کو بیچا گیا تھا نا کہ جی سارے حالات اچھے ہو گئے ہیں، بہترین ہو گیا سب کچھ، آپ کو تو اب وہ پاکستان کا جو اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے وہ بڑھ گئی ہے آپ کے سامنے۔ جب سے یہ آئے ہیں پاکستان میں حملے کوئی 2-3 گنا بڑھ گئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر چکے ہیں ان کے آنے کے بعد، ان کو شے وہیں سے مل رہی ہے جو ادھر کے اب تخریب کار ہیں۔ تو باقی آپ لوگ جو بہت سارے لوگوں کے دل میں ان کے لیے ہمدردیاں بھی ہیں، لیکن بنیادی معاملہ تو وہی ہے کہ یہ وہ ایک ایسا نظریہ ہے جس کو جب تک آپ روکیں گے نہیں، یہ انسانیت پرست نظریہ نہیں ہے، یہ کسی بھی صورت کوئی محبت اور خلوص یا اپنائیت بانٹنے والا نظریہ نہیں ہے، یہ ایک طاقت اور ایک دہشت کا نظریہ ہے۔ اگر آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کھڑے رہیں، لیکن بنیادی طور پر سچ جان کے کھڑے ہوں، مطالعہ پاکستانی سچ کے چکر میں نہ پڑیں کہ فلاں نے شکست دے دی اور فلاں نے شکست دے دی، اور دیکھیں آزادی کی وہ جو ہے وہ زنجیریں، غلامی کی زنجیریں توڑ دی اور آزادی حاصل کر لی۔ کوئی آزادی حاصل نہیں کی۔ افغانستان کے لوگوں کی حالت آپ کے سامنے ہے، اشرف غنی کے دور میں وہاں پر جو آزادی تھی اور اب جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اچھا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر لگتا ہے کہ بری بات ہے تو آپ کو اپنی آزادی کے لیے لڑنا خود چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ آداب۔